बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल पंजाब असम्बली में जो कुछ हुआ उसका अगरचे अवामी सतह पर एक मजाक सा बन गया है कि इमरान खान भी चपेड़े खा कर गया और परवेज़ इलाही भी चपेड़े खा कर गया। लेकिन असल में इसके दो पहलू बहुत अहम हैं। एक पहलू तो ये है कि ये पंजाब असम्बली में एक खौफनाक मनसूबा बनाया गया था, जिसकी इत्तला गोल मोल अल्फाज में परवेज़ इलाही के एक मुलाजम याजुल हसन चौहान ने गुज़िश्ता रोज़ दे दी थी कि हम मुनहरफ अरकान को वोट डालने नहीं देंगे। लेकिन इसकी जो मज़ीद तफसीलात सामने आई थी वो ये थी कि पंजाब असम्बली में खून रेजी का मनसूबा था, 2-3 आदमियों को कत्ल करने का मनसूबा था, जिसके लिए नट हाउस गुजरात से बाकायदा लोग लाए गए। वो वीडियो आपने देख ली होगी, बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, लेकिन मैं रिकॉर्ड के तौर पर अपने इस वीडियो में उस क्लिप को भी शेयर कर रहा हूँ। वो आप मुलाज़ा फरमा लीजिए और फिर देखिए कि किस तरह परवेज़ इलाही खुद नट हाउस से बुलाए गए गुंडों को पिछले दरवाजे से असम्बली के अंदर ला रहा है और वो तेज़ी से अंदर दाखिल हो रहे हैं। इस पर बात होगी। और दूसरा इसका पहलू जो ये है कि इस मंसूबे की नाकामी का पीटीआई के मोराल पर बहुत गहरा असर पड़ा है। और कल दोपहर तक पीटीआई की तरफ से ये धमकियां दी जा रही थी इस्टेब्लिशमेंट को कि अनारकी फैलने वाली है। फवाद चौधरी ने एक ट्वीट किया और एक और साहब हैं वो जुल्फी बुखारी साहब, उन्होंने ट्वीट किया कि हालात सिविल अनरेस्ट की तरफ जा रहे हैं। सिविल अनरेस्ट से मुराद सिविल वार, अनारकी। फवाद चौधरी ने तो ये बिल्कुल वाज़े अल्फाज में कहा कि इमरान खान ने अब तक तो लोगों को रोक रखा है, लेकिन अब वो लोगों को रोक नहीं सकेंगे। लेकिन फिर पंजाब असम्बली में जिस तरह इनका मनसूबा नाकाम हुआ, उसके बाद इनको अंदाज़ा हो गया है कि अब हालात का धारा इनके हक़ में नहीं है। और नाज़रीन, मैं ये बताए बगैर नहीं रह सकता कि इनकी अनारकी की स्कीम के पीछे सिर्फ पीटीआई के हमदर्द लोग, सरमायाकार और टीटीपी के लोग ही नहीं हैं, बल्कि इनके पीछे वो एक ताकतवर टोला भी है जिसको हम बाक़ियात का नाम दे सकते हैं। और वो बाक़ियात जो है अब थोड़े दिनों की मेहमान है और इस्टेब्लिशमेंट ने अपनी सफ़ों में नज़्म व ज़ब्त मुकम्मल रखा हुआ है। चंद लोग हैं जिनके पुश्त पर, जिनके साथ रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान का एक गिरोह है। मैंने कल एक व्लॉग सुना जिसमें ये बताया जा रहा था कि रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान जो है वो सब के सब इमरान खान के हामी है। ऐसा नहीं है। मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि ऐसा नहीं है, बल्कि चंद एक लोग हैं जिनकी गिनती 100 से कम है, जिन लोगों ने ये वो लोग हैं जिन्होंने मुशर्रफ के दौर में करप्शन के डंके बजाए, करप्शन के झंडे गाड़े और अरबों रुपए, अरबों-पति नहीं खरबों-पति हो गए। ये लोग हैं जो इमरान खान की पुश्त पर है और इनको आप तमाम रिटायर्ड फौजी अफसरों के मुसावी करार नहीं दे सकते। ये एक अक़लियत है जो इमरान खान के पीछे है और जो साजिश में शरीक है, जो पाकिस्तान को तोड़ना चाहती है, जो पाकिस्तान में अनारकी लाना चाहती है। पंजाब असम्बली में स्कीम क्या थी? नट हाउस के 2 आदमियों को पिस्तौल देकर लाया गया और मनसूबा ये था कि जब खूब घमसान का रन पड़ जाएगा और 100-200 आदमी एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हो जाएंगे, तो ये 2 आदमी जो ज़ाहिर है कैमरे में उस वक्त नहीं आ सकेंगे, नीचे से पिस्तौल चला देंगे और 2-3 आदमियों को मार देंगे। तो कैमरे नहीं बता सकेंगे कि गोली किसने चलाई। लेकिन स्कीम उलट गई। कुछ अल्लाह ताला की मदद थी, कुछ इदारों ने जिम्मेदारी से काम किया और फ़ौरन पुलिस वगैरह अंदर नज़्म व ज़ब्त बहाल करने के लिए पहुंच गई। सबसे पहले शरपसंदों ने, परवेज़ इलाही के गुंडों ने स्पीकर पर हमला किया, डिप्टी स्पीकर पर हमला किया जो इजलास को कंडक्ट कर रहे थे। क्योंकि स्पीकर परवेज़ इलाही तो चूँकि खुद वज़ारत उलिया का उम्मीदवार था, इसलिए वो स्पीकर के तौर पर कंडक्ट नहीं कर सकता था ईवान को। फिर डिप्टी स्पीकर ने चलाया और बड़ी हिम्मत से चलाया। उन पर सबसे पहले हमला हुआ। पहले लोटे फेंके गए, फिर उनको दबोच लिया गया, उनको मारा गया, घूंसे मारे गए, थप्पड़ मारे गए, उनके बाल नोचे गए और नीचे गिरा दिया गया। इस दौरान मदद के लिए कुछ लोग आए तो लड़ाई थोड़ी फैल गई और जैसे ही लड़ाई फैली तो उसी वक्त पुलिस के कुछ लोग ईवान के अंदर दाखिल हो गए ताकि खून रेजी को रोका जा सके। इस पर परवेज़ इलाही बहुत मुश्किल हुआ और कहा कि पुलिस ने अंदर आने की हिम्मत कैसे की, अंदर आने की जुर्रत कैसे की, मैं आईजी को 1 महीने के लिए जेल में डाल दूंगा। दिमाग की खराबी की अलामत थी और दिमाग जब मज़ीद ख़राब हुआ तो थोड़ी देर के बाद इसने कहा
मैं आईजी को 3 महीने के लिए जेल में डाल दूंगा। उसे ये पता नहीं था कि मामला सब वाच हो रहा है और जो खून रेजी का प्लान परवेज इलाही ने बनाया था वो नाकाम हो जाएगा। प्लान यह था कि खून रेजी हो, 2-3 आदमी मर जाएं, बहुत सारे लोग ज़ख्मी हो जाएं, तो उसके बाद हालात इतने संगीन हो जाएंगे कि मामला गवर्नर राज की तरफ जाएगा, असेंबली टूट जाएगी। क्योंकि मैं तो वज़ीर आला बन ही नहीं सकता। परवेज़ इलाही को अच्छी तरह अंदाज़ा था, एक रात पहले इनको मालूम हो गया था कि हमज़ा शहबाज के एक इजलास में 197 अरकान शरीक है और दूसरी जगह पर 20 मज़ीद अरकान हैं जिनको ज़रूरत पड़ने पर वोट डालने के लिए बुलाया जा सकता है। अगर वो वोट भी पड़ जाते तो हमज़ा 217 वोटों से कामयाब होते, लेकिन उन्होंने 197 वोट जो रखे हुए थे वो परवेज़ इलाही को पता था, वही पड़े हमज़ा को। और परवेज़ इलाही को पता था कि वो किसी सूरत जीत नहीं सकता। वो पंजाब में एक डुअल मंसूबा उसने बनाया कि एक तो गवर्नर राज लग जाएगा, गवर्नर राज लगने का नतीजा ये होगा कि और तो सब ओहदे ख़त्म हो जाएंगे लेकिन स्पीकर का ओहदा बरकरार रहेगा। ज़ाहिर है जब तक गवर्नर राज लगा रहता तब तक स्पीकर का ओहदा भी बरकरार रहता। फिर जब असेंबली बहाल होती किसी मरहले पर तो परवेज़ इलाही को अपनी गेम करने के लिए टाइम मिल जाता। ये परवेज़ इलाही का ख्याल था, अगरचे उसे टाइम नहीं मिलना था। और ये मंसूबे का एक रुख था। और दूसरा रुख ये था कि ये मामला इतना बढ़ा दिया जाए कि खून रेजी की तरफ निकल जाए और सड़कों पर हंगामे हों। ज़ाहिर है अगर मुस्लिम लीग नून के कुछ लोग मरते हैं या काफ लीग के कुछ लोग मरते हैं या कुछ इस तरह का वाक़या होता है तो सड़कों पर तसादम की एक राह हमवार होगी, पीटीआई के लोग भी बाहर आ जाएंगे, ये इसका ख्याल था। पीटीआई के बारे में मैं अपने इस वाज़े फ़िक्रे को दोबारा कहना चाहता हूँ कि ये पीटीआई ऐसी जमात नहीं है जो सड़कों पर आ सके। ये जलसा गाहों में नाच कर सकती है, डांस कर सकती है, रक्स व सुरूद कर सकती है, तमाशे लगा सकती है, नौजवानों को जलसा गाह में लाने के लिए गिमिक इस्तेमाल कर सकती है, जो उसने किए धरनों के ज़माने से अब तक और जिनकी तफसील बयान करना भी शर्मनाक है। सड़कों पर ये लोग आने के काबिल नहीं है, लेकिन इनकी स्कीम ये थी कि सड़कों पर इस तरह का तसादम करके मुल्क को खून रेजी की तरफ धकेल दिया जाए। ये वही परवेज़ इलाही है जिसने मुशर्रफ के दौर में अखंड पंजाब की साजिश शुरू की थी, जिस पर फिर आला हल्कों की तरफ से नोटिस लिया गया था और इसको डांट डपट की गई थी। और ये परवेज़ इलाही का प्लान था और पूरी पीटीआई पाकिस्तान में यानी उसकी क़यादत जो है कान लगाए बैठी थी कि आज लाहौर में हमारा प्लान कामयाबी की तरफ जा रहा है, कामयाब होने वाला है। लेकिन पुलिस की मुदाखलत ने, अच्छा जब पुलिस अंदर दाखिल हुई तो पीटीआई की ख़वातीन ने और काफ लीग की भी चंद ख़वातीन थी उनमें, उन्होंने पुलिस वालों को मारा जिनकी वीडियोज़ आपने देख ली होंगी। मैं उनकी क्लिपिंग भी लगा सकता था इसमें, लेकिन फिर ये मेरी वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती तो वो मैं नहीं लगा रहा। लेकिन आपको वो सोशल मीडिया पर आम मिल जाएगी जिसमें इनकी औरतें पुलिस वालों को मार रही हैं। चुनांचे फौरी तौर पर फिर खातून पुलिस वालों को बुलाया गया जिन्होंने इन गुंडागर्दी करने वाली ख़वातीन को काबू में किया। और उसके बाद जो हालात जब इनके हाथ से निकल गए और तो परवेज़ इलाही साहब और इनका जो पूरा टोला था पीटीआई का, ये वॉकआउट कर गया और असेंबली के इलेक्शन का बाइकाट कर दिया। बाइकाट करने के लिए इन्होंने एक ड्रामा किया कि परवेज़ इलाही को भी मार पड़ी है। नाज़रीन आपने देखी होंगी कि इस वाक़े की सैकड़ों वीडियोस या यूँ कह लीजिए कि दर्जनों वीडियोस मुख्तलिफ ज़ावियों से उनकी तादाद सैकड़ों में हो जाती है। वो सोशल मीडिया पर वायरल है, नेट पर, व्हाट्सएप पर, हर जगह आपको मिल जाएंगी। उनमें आपने वो वाक़या हर तरह से देख लिया कि किस तरह डिप्टी स्पीकर को इन्होंने पकड़ा और मारा और किस तरह उन पर हमला किया। लेकिन एक भी वीडियो ऐसी आपको नहीं मिलेगी जिसमें किसी को परवेज़ इलाही का हाथ तोड़ते हुए दिखाया गया हो। ये हाथ तोड़ने का ड्रामा था। बल्कि किसी ने कहा कि वहाँ से कोई केचप की बोतल पड़ी हुई थी कैंटीन में, तो वो केचप जो था वो पट्टी बांधी गई और पट्टी के ऊपर फिर वो केचप लगा दिया गया ताकि खून निकलता हुआ नजर आए। अब इस ड्रामे के फ्लॉप होने की 2 वजह थी। ये जो बाजू तोड़ने का था, एक तो वो वीडियो भी आपने देख ली जिसमें उस्मान बुज़दार को ये बता रहा है कि किस तरह फलां और फलां लोग आए और उन्होंने मुझ पर हमला किया और मारा और फिर उसके बाद में बेहोश हो गया, अनकॉन्शियस हो गया। फिर ये रेस्क्यू वाले आए, उन्होंने मुझे बचाया। तो उस्मान बुज़दार अपनी बेसाख्तगी में उसने ये फिक्रा कह दिया कि अच्छा हमें तो पता ही नहीं चला कब हुआ ये वाक़या। तो एक तो ये झूठ पकड़ा गया।
اور دوسرا یہ کہ اس نے کہا میرا بازو توڑ دیا، بازو اگر پوری طرح خدا نہ کرے نہ بھی ٹوٹا ہو، صرف فریکچر ہوا ہو، یعنی ہڈیاں جگہ جگہ سے تڑک گئی ہوں، لیکن اوور آل ہم یہ نہ کہہ سکتے ہوں کہ ہڈی ٹوٹ کر دوہری ہو گئی ہے، معمولی فریکچر بھی ہو تب بھی اس ہاتھ کو جس کی ہڈیاں فریکچر ہو گئی ہوں اٹھانا مشکل ہوتا ہے۔ لیکن آپ نے دیکھا کہ پرویز الہی اسی پٹیوں سے جکڑے ہوئے ہاتھ کو بار بار لہراتا رہا ہے، بددعائیں دیتے وقت بھی اس نے اپنا ہاتھ لہرایا، اور اس نے ایک بڑی خطرناک بات کی کہ یا اللہ انصاف کر۔ اللہ سے انصاف مانگنا بڑی جسارت کی بات ہے، اللہ سے رحم مانگنا چاہیے، کیونکہ انصاف کے بارے میں کئی شاعر بھی کہہ گئے ہیں کہ عدل کی اللہ تعالیٰ سے درخواست نہیں کرنی چاہیے، پھر تو کوئی بھی نہیں بچے گا۔ اور اس نے پرویز الہی نے انصاف مانگ لیا۔ جتنے سینکڑوں ہزاروں لوگوں کو اس پرویز الہی نے اور اس کی فیملی نے لوٹا ہے، ان کی جائیدادوں پر قبضے کیے ہیں، ان کے حق مارے ہیں، ان کے فنڈ کھائے ہیں، کرپشن کی ہے، ڈاکے ڈالے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کئی مرتبہ کہ مشرف کے دور میں پنجاب میں جرائم بہت زیادہ بڑھ گئے تھے، تو سینئر پولیس افسروں نے کہا تھا کہ ہم کیا کریں کہ جس بھی بڑی واردات کا سراغ لگاتے ہیں، چاہے وہ بڑی ڈکیتی ہو، چاہے وہ اغوا برائے تاوان ہو، چاہے کوئی اور سنگین جرم ہو، تو اس کا کھرا نت ہاؤس کی طرف جاتا ہے۔ تو پرویز الہی نے انصاف مانگ لیا، تو انصاف اگر خدا نے اس کی یہ دعا قبول کر لی، انصاف کے ساتھ جس دنیا میں ہو گیا تو اتنا عبرتناک انجام ہوگا کہ دنیا کانوں کو ہاتھ لگائے گی۔ اس کو انصاف نہیں مانگنا چاہیے تھا، اس کو رحم مانگنا چاہیے تھا، لیکن اس کے منہ سے انصاف نکلا، اور مجھے انصاف، اللہ مجھے انصاف دے۔ یہ سارا ٹوپی ڈرامہ بازو ٹوٹنے کا، کوئی بازو اس کا نہیں ٹوٹا، شاید کسی نے تھپڑ مار دیا ہو، لیکن اس کی بھی کوئی ویڈیو موجود نہیں ہے کہ اتنے گروہ نے، اتنے لوگوں نے، 10 لوگوں نے، 15 لوگوں نے اس کو چپیڑے ماری اور اس کا ہاتھ توڑ دیا۔ ہاتھ توڑنے والا سراسر ڈرامہ ہے، ہو سکتا تھپڑ لگے ہو، یہ اس کو بھی تردید نہیں کرتا، لیکن یہ ہاتھ ٹوٹنے والا ڈرامہ ہے، اور یہ بینڈیج جعلی ہے، اور اس میں اس نے وہ کیچ اپ لگایا ہے، اور اسی ٹوٹے ہوئے ہاتھ کو اس نے مسلسل لہرا لہرا کر اس سے باتیں کی، لوگوں کو اشارے کیے ہیں۔ اور وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ لیجئے جس میں یہ جب وہ پی ٹی آئی کے گنڈے اور کاف لیگ کے دو تین گنڈے ان کے بھی تھے، یہ اسپیکر پر حملہ کر رہے تھے اور دوسرے لوگوں کو مار رہے تھے، تو پرویز الہی تھمب اپ کر کے ان کو شاباش دے رہا تھا، ان کا حوصلہ بڑھا رہا تھا، مزید ان کو ہدایات دے رہا تھا کہ اب اس کو بھی مارو، اس کو بھی مارو۔ یہ فلم موجود ہے۔ اس نے جوابی الزام لگایا کہ حمزہ شہباز نے کہا کہ لوگوں ان کو پکڑو، مارو، ان کو سر پھاڑ دو، ان کو ایسی کر دو، ان کی ویسی کر دو۔ وہ ٹیپ ویڈیو کہیں موجود نہیں ہے، جبکہ پرویز الہی کی یہ تھمب اپ، انگوٹھا اوپر کرنے والی ویڈیو آپ سب نے دیکھ لی ہے، سوشل میڈیا پر بھی موجود ہے، ٹی وی چینلز نے بھی بار بار اس کو چلایا ہے۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ حمزہ شہباز جو ہدایات دے رہے ہیں کہ مار دو، پکڑ لو، جانے نہ پائے، اس طرح کی باتیں، اس کی کوئی کلپ موجود نہیں ہے، کہیں بھی موجود نہیں ہے، کوئی تو چلاتا۔ اب یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اندر جو ویڈیو بنانے والے تھے، جو کیمرے موبائل فون سے بنا رہے تھے، یا جو بھی سلسلہ تھا، وہ سارے کے سارے اینٹی پی ٹی آئی تھے، پی ٹی آئی والوں کے پاس کسی کے پاس کوئی موبائل تھا ہی نہیں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ چنانچہ پرویز الہی نے یہ بھی جھوٹ بولا کہ حمزہ نے اس طرح کی ہدایات دی، اگر دی ہیں تو کوئی نہ کوئی اس کی ریکارڈنگ موجود ہونی چاہیے، اور نہیں تو اسمبلی کے اپنی ریکارڈنگ سسٹم میں وہ چیز موجود ہوگی، وہ نکال کر دکھائے۔ اور دوسرا یہ ہاتھ والا ڈرامہ کیا، اور تیسرا یہ ہے کہ پرویز الہی نے اپنی سیاست کا خاتمہ کر لیا۔ جب یہ ایک دم پہنچا تھا شہباز شریف کے شاہیے کی دعوت کو مسترد کر کے عمران خان سے ملا تھا، اور اس کے بعد پھر اس نے اپوزیشن کی دوسری دعوت بھی مسترد کر دی اور عمران خان کا ساتھ دینے کا اعلان کیا، اور عمران خان نے اس کو وزیر اعلیٰ بنانے کا اعلان کیا، تو اسی وقت میں نے اور کئی اور لوگوں نے بھی یہ کہہ دیا تھا کہ پرویز الہی نے اپنے ہاتھوں سے اپنی سیاست کا خاتمہ کر لیا، کیونکہ عمران خان کی حکومت جا رہی تھی، اس کا ساتھ کسی نے نہیں دینا تھا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر عمران خان بزدار کو برطرف نہ کرتا، بلکہ نئے الیکشن کی کال دیتا کہ فلاں تاریخ کو الیکشن ہوگا، اس میں اس وقت وزیر اعلیٰ بزدار مستعفی ہو جائے گا، تب بھی پرویز الہی کی بات بن سکتی تھی امکانی طور پر، ورنہ تو اس کی سیاست ختم ہو گئی تھی۔ لیکن عمران خان نے بزدار سے استعفیٰ لے کر اس امکانی
صورتحال کا بھی خاتمہ کر دیا۔ ناظرین، یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ پرویز الہی کو کبھی بھی سیاستدان نہیں رہا ہے۔ یہ پرویز مشرف کی چھتری تلے 5 سال اس نے وزارت علیہ کی ہے، اور اس کے بعد پھر جب نواز شریف کا زرداری سے ٹکراؤ ہوا تو زرداری نے نواز شریف ظاہر ہے دونوں طرف سے ایک جنگ چل رہی تھی، تو اس جنگ میں ایک ہتھیار کے طور پر پرویز الہی کو استعمال کیا، ورنہ اسے پرویز الہی کو ساتھ ملانے کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ اس نے مسلم لیگ نون کی سیاست کا ایک توڑ نکالا کہ اگر تم میرے ساتھ یہ کر رہے ہو تو پھر دیکھو میں تمہارے ساتھ یہ کر رہا ہوں کہ جس آدمی کو تم اتنا برا سمجھتے ہو میں اسے ڈپٹی پرائم منسٹر بنا رہا ہوں۔ اس میں پرویز الہی کی سیاست کا کوئی دخل نہیں تھا۔ 2018 کے الیکشن میں یہ جو جنرل فیض صاحب کی مہربانی سے سسٹم بٹھایا گیا اور پی ٹی آئی کو 110 سیٹیں دلوائی گئی، وہاں 4 سیٹیں کاف لیگ کو بھی دلوا دی گئیں، اور یہ اس کی سیاست۔ یہ اگر سارے نہ ہوں تو یہ پرویز الہی اگلے الیکشن میں پرویز الہی اگر سیاستدان ہے تو اپنے بل بوتے پر الیکشن لڑ کر دیکھ لے۔ یہ میں بات کہہ رہا ہوں، آپ اس بات کو چاہیں تو نوٹ کر لیں تاریخ کے ساتھ کہ میں نے یہ کہا تھا۔ پرویز الہی نے اپنی سیاست کا جو امکان تھا وہ بھی ختم کر لیا۔ اس کے پاس اسپیکرشپ رہ سکتی تھی، اب وہ بھی نہیں رہے گی۔ ظاہر ہے مسلم لیگ کی جو حکومت آئی ہے، اجلاس انہوں نے فی الحال تو اسمبلی کا غیر معینہ عرصے کے لیے ملتوی کیا ہے، لیکن غیر معینہ عرصے کا مطلب مہینہ 2 مہینے نہیں ہوتے، بلکہ 3 4 5 6 دن بھی ہو سکتے ہیں۔ کسی بھی وقت اسپیکر جو ہے وہ ڈپٹی اسپیکر جو ہے اجلاس کال کر لے گا، اور عدم اعتماد کی تحریک اس کے خلاف پیش ہو چکی ہے۔ اس کی سب سے پہلے چھٹی ہوگی، اور یہ وزارت اعلیٰ کے ساتھ خواب کے ساتھ ساتھ اپنی اسپیکری سے بھی گیا اور اس نے سیاست کا خاتمہ کر لیا۔ تو ناظرین، یہ پنجاب اسمبلی کے معاملات کی ایک میں نے مختصر جھلک دکھا کر اس پر اپنا تبصرہ کیا ہے، اور یہ بات میں نے مجھے ملنے والی بعض اطلاعات کی بنیاد پر کی ہے کہ یہ منصوبہ صرف شور شرابے کا نہیں تھا، یہ خون ریزی کا منصوبہ تھا۔ 2-3 آدمیوں کو قتل کرنے کا پروگرام تھا، 2 آدمی پستول دے کر اسمبلی میں لائے گئے۔ وہ کون تھے یہ بات کھل جائے گی۔ بہرحال فی الحال تو حکام نے پرویز الہی کے 10 ساتھیوں کے خلاف جو غنڈہ گردی میں پیش تھے، زیادہ تر ان میں پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، وہ ان پر مقدمہ درج کر لیا ہے، اور ان افراد کی شناخت بھی کی جا رہی ہے جو نت ہاؤس سے غنڈہ گردی کے لیے لائے گئے تھے۔ تو ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔